बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका अपना लाइफ काउंसलर सज्जाद अली हाजिर खिदमत है। अगर आप फिज़िकली स्मार्ट हैं, जिस्मानी तौर पर आप दुबले पतले हैं, चुस्त हैं, तो ये आपकी बेहतरीन ज़िंदगी है और आप कामयाबियों से ज़्यादा मिलते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं तो आपकी कामयाबियों के इम्कानात और ज़्यादा रोशन हो जाते हैं। लेकिन अगर आप मेंटली स्मार्ट भी हैं तो आपकी कामयाबियों के इम्कानात और ज़्यादा बढ़ जाते हैं। मेंटली स्मार्ट होना आपको कामयाबियों की मनाजिल से और आगे ले जाता है। मेंटली स्मार्ट होना आपकी मंजिलों को आपके नज़दीक कर देता है और उन मंजिलों का हसूल आपके लिए बहुत आसान हो जाता है। अगर आप मेंटली स्मार्ट हैं और ख़ातिन हज़रात, ख़ास तौर से जब आप अपनी ज़िंदगी के कुछ टारगेट सेट कर रहे हैं, आप गोल्स का तयन कर रहे हैं, आप अपनी मनाजिल को तय कर रहे हैं, अगर सिर्फ एक लफ्ज़ यानी स्मार्ट आप अपने जहन में रखें तो मेरी ये गारंटी है इंशाल्लाह कि आप और ज़्यादा कामयाबियों से हमकिनार होंगे। आइए मैं आपको बताता हूँ कि लफ्ज़ स्मार्ट में ऐसी क्या चीज़ छुपी हुई है जो आपको आपकी मंजिलों से करीब कर देती है। वो लफ्ज़ स्मार्ट अगर आप देखें तो उस लफ्ज़ स्मार्ट के अंदर कुछ हरूफ छुपे हुए हैं। यानी लफ्ज़ स्मार्ट का पहला हर्फ एस है, जिससे मुराद स्पेसिफिक है। अगर आप अपनी मंजिल को तय करते हुए इस लफ्ज़ स्पेसिफिक को जहन में रखें और फिर मंजिल को तय करें तो आपकी मंजिल हासिल करना बहुत इजी हो जाएगा। स्पेसिफिक से क्या मुराद है कि आप एक लाइन वाली मंजिल तलाश करें। ऐसा ना करें कि ये भी मेरा टारगेट है, ये भी मेरा टारगेट है, ये भी मेरा टारगेट है। आप एक लाइन पे चलें, कई कश्तियों के सवार ना बने, एक लाइन पे चलकर अपनी मंजिल का टारगेट कर लें और उस टारगेट को हासिल करने के लिए फिर अपनी बेहतरीन सलाहियतों को बरूए कार लाएं। तो इसका मतलब ये हुआ कि मंजिल को तय करते हुए लफ्ज़ स्पेसिफिकेशन या तखसीस यानी मखसूस जिसको कहते हैं, अगर वो आपने कर लिया है तो मंजिल आपके करीब हो गई है। इसी तरह से स्मार्ट के अंदर दूसरा जो हर्फ है वो एम है। एम से मुराद मेजरेबल है। जब आप अपनी मंजिल को टारगेट कर रहे हैं, अपनी ज़िंदगी की मंजिल, एजुकेशन की गोल, आप अपनी तरबियत के गोल, आप अपनी जॉब के हवाले से, मुलाजमत के हवाले से किसी भी तरह से आप अपने गोल्स का तयन कर रहे हैं तो वो मेजरेबल होना चाहिए। वो ऐसे लामहदूद नहीं होना चाहिए। वो एक लिमिटेड वे के अंदर जिसको आप जज कर सकें, जिसको आप मेजर कर सकें, जिसकी आप पैमाइश कर सकें कि इस हद तक मंजिल मैंने हासिल कर ली। आपका टारगेट था कि मैंने एफएससी करनी है, तो इसका मतलब है कि क्लास 8 में आप ये जज कर सकते हैं कि मैट्रिक है, उसके बाद 2 क्लासें और हैं। अगर आप किसी सब्जेक्ट में मास्टर कर रहे हैं, मैट्रिक पे आप जज कर सकते हैं कि अभी इंटर है, उसके बाद ग्रेजुएशन है, फिर मैं मास्टर कर लूँगा। तो इस तरह से आप अपनी मनाजिल को तय करते हुए मेजरेबल या लफ्ज़ मेजर को ज़रूर जहन में रखें तो इंशाअल्लाह ताला आपकी मनाजिल जो हैं वो बड़ी आसानी के साथ आपके पास ज़रूर आएंगी। इसी तरह से अपनी मंजिल को तय करते हुए अचीवेबल को अपने जहन में रखें कि लफ्ज़ अचीवेबल जो है वो आपकी मनाजिल के टारगेट के अंदर ज़रूर होना चाहिए। यानी आपकी वो कैपेसिटी और एबिलिटी के मुताबिक हो। ये नहीं है कि आप कहें जी मैंने आसमान पे जाना है ज़िंदा होने की हालत में, तो इसका मतलब ये हुआ है कि वो आपके लिए अचीवेबल नहीं है। हाँ, अगर कहें कि मैंने 20,000 फीट की बुलंदी पे जाना है तो वो आप एरोप्लेन के जरिए जा सकते हैं। तो अपनी मनाजिल को इस तरह से फ्लेक्सिबल रखें कि वो आपके लिए अचीवेबल हो। तो जब आपकी मनाजिल जो हैं
وہ اچیویبل ہوں گی تو انشاءاللہ تعالی آپ کو محسوس ہوگا کہ آپ اپنی منزلوں کے بہت قریب ہو گئے ہیں۔ اسی طرح سے سمارٹ کو ذہن میں رکھتے ہوئے اگر آپ آر کو دیکھیں تو آر بڑی اہمیت کا حامل ہے، یعنی ریئلسٹک یا ریلائیبل۔ آپ جب منازل کو طے کر رہے ہیں آپ گراؤنڈ ریالٹی پہ کام کریں، آپ جو ہے وہ اپنی منزل کی سمت اور طے کرتے ہوئے گراؤنڈ ریالٹی کو اور ریلائبلٹی اور پریکٹیکلٹی کو دیکھیں کہ عملی طور پر آیا جو میں کام کرنے کے لیے جا رہا ہوں یہ پاسبل بھی ہے یا نہیں ہے۔ یعنی اگر آپ ڈاکٹر بننا چاہتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے کہ بایولوجی کے ساتھ آپ کو ایف ایس سی کرنا پڑے گی، آپ پڑھ کامرس کے ساتھ رہے ہیں اور خواہش آپ ڈاکٹر بننے کی کر رہے ہیں، آپ پڑھ کامرس رہے ہیں اور بننا آپ انجینئر چاہ رہے ہیں، یا پڑھ آپ میتھس رہے ہیں اور آپ ڈاکٹر بننا چاہ رہے ہیں، پڑھ آپ ایم اے انگلش کر رہے ہیں اور پڑھانا آپ فارسی چاہ رہے ہیں یا فارسی میں کچھ کام کرنا چاہ رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کی منزل جو ہے وہ پریکٹیکل ہونی چاہیے، وہ ریئلسٹک ہونی چاہیے، وہ ریلائیبل ہونی چاہیے۔ تو اگر آپ کی منازل جو ہیں وہ ریئلیبل ہوں گی اور پریکٹیکلٹی اس کے اندر ہوگی اور عملی طور پر وہ ایگزسٹ کرتی ہوں اور گراؤنڈ ریالٹی پہ آپ کام کریں تو انشاءاللہ تعالی امید رکھی جانی چاہیے کہ آپ اپنی منزلوں کے بہت قریب ہو جائیں گے اور منزل کا حصول جو ہے وہ آپ کے بہت نزدیک ہو جائے گا۔ اسی طرح سے خواتین و حضرات، اگر آپ آخری حرف ٹی کو ذہن میں رکھیں تو یہ بھی بڑی اہمیت کا حامل ہے کہ یعنی ٹائمڈ، ٹی سے مراد ٹائمڈ ہے یا ٹائملی ہے، یعنی آپ جس بھی منزل کا متعین کر رہے ہیں اس کا ایک ٹارگٹ ہو کہ یہ 6 ماہ کے اندر اندر کمپلیٹ ہوگی، 1 سال میں ہوگی، 2 سال میں ہوگی۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ 2020 کے اندر ایک منزل کا متعین کر رہے ہیں اور وہ جا کے 2050 کے اندر یا 60 کے اندر جو ہے وہ کمپلیٹ، مین ٹو سے کہ وہ ایک لیمیٹڈ ٹائم کے اندر اچیویبل ہو۔ آپ اگر ذہن میں یہ رکھ کے کہ آپ دکانداری کرنے جا رہے ہیں، آپ کسی ملازمت کا حصول کر رہے ہیں، آپ ایجوکیشن لے رہے ہیں، آپ کوئی کورس کر رہے ہیں یا آپ کسی بھی حوالے سے کوئی ٹارگٹ کا تعین کر رہے ہیں تو حرف ٹی کو ذہن میں رکھیں، کیونکہ جب یہ ٹی آپ کے ذہن میں رہے گا یعنی کہ ٹائم، ایک ٹائم پیریڈ اسپیسیفیکیشن کے ساتھ آپ ذہن میں رکھیں گے تو انشاءاللہ امید ہے کہ آپ اپنی منزلوں کے حصول کے اندر بہت زیادہ اپنے آپ کو ایزی فیل کریں گے۔ خواتین و حضرات، یہ جو سمارٹ ہے، جس طرح سے فزیکلی سمارٹ ہونا آپ کو کامیابیوں سے ہمکنار کرتا ہے، اسی طرح سے مینٹلی سمارٹ ہونا اور اپنی منازل کو لفظ سمارٹ کے حوالے سے طے کرنا، تعین کرنا آپ کو کامیابیوں سے اور منازل سے ہمکنار کر دے گا۔ آپ لوگوں کا بہت شکریہ۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو مہربانی فرما کر اپنے اس لائف کونسلر چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا، اسے شیئر بھی ضرور کیجئے گا، چونکہ یہ اتنی اہمیت کا حامل لفظ ہے کہ اگر آپ اسے اپنی زندگی میں لے آئیں اور اسے شیئر کر کے دوسروں کی زندگیوں میں لے آئیں تو انشاءاللہ آپ ترقی کی منازل جو ہے وہ طے کرنے کے لیے ایزی ہو جائے۔